नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जहाँ पर भी मौजूद हैं, अल्लाह आपको हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी आवाम के लिए, पाकिस्तानी लोगों के लिए और उम्मत मुसलमा के लिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़लस्तीनी अवाम के लिए रहमतों वाले, बरकतों वाले, आसानियों वाले फ़ैसले फ़रमाए। तो आज की इस गुफ्तगू में कुछ बातें और कुछ तस्दीक शुदा ख़बरें आपके साथ शेयर करेंगे। एक अमरीकी कांग्रेस के अरकान बानी पीटीआई के हक़ में बोल पड़े, जापान की मुबारकबाद और तकरीबन 4.5 करोड़ वोटों का प्रेशर और 9 मई रिपोर्ट और हुकूमत की खामोशी। इंशाअल्लाह इसके मुतल्लक अर्ज़ करेंगे। तो उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और टली शली बजा दो। तो आते हैं ख़बरों की तरफ। नाजरीन मोहतरम, ये जो 4 करोड़ वोट की मैं बात कर रहा हूँ ना, ये वो वोट हैं जो कि पाकिस्तानी अवाम ने पीटीआई को एक मैंडेट दिया है और इसने अपने असरात दिखाने शुरू कर दिए हैं। और इतनी बड़ी तादाद में अगर किसी जमात को वोट पड़ता है इंतहाई पाबंदियों के बावजूद, तो इन वोटों ने जो कुछ खुफिया ताकतें हैं उनको सोचने पर मजबूर कर दिए। और देखते हैं आप कि इलेक्शन के बाद जब से ये पीटीआई को मैंडेट मिला है तो पीटीआई के साथ रवैया काफ़ी नरम हो चुका है। जैसा कि इलेक्शन से पहले आप जानते थे कि बानी पीटीआई की मुलाकातों का सिलसिला जो था ना, वो बहुत सख्त था। उसमें आप देख चुके हैं कि काफ़ी नरमी आ चुकी है। ये जो 4.5 करोड़ वोट का मैंडेट है ना, ये उसका नतीजा है। और आगे आप जानते हैं कि बहुत सारे पीटीआई के जो कारकुनान थे या रहनुमा थे, वो इलेक्शन से पहले ज़ेरे ज़मीन थे, कहीं छुपे हुए थे, भागे हुए थे। लेकिन जब से ये मैंडेट मिला है, बहुत सारे ऐसे रहनुमा जो ज़ेरे ज़मीन थे वो भी सामने आ गए हैं और उनके ऊपर जो पहली वाली सख्ती थी वो नहीं रही। और उसके बाद आप जानते हैं कि जब से ये वोट पड़ा है तो बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब उनकी दरख्वास्तें ज़मानत की वो भी अदालत में चल गई हैं और उनके ऊपर भी समाअत जो है ना जारी है। तो ये तमाम जो नरमियाँ आपको नज़र आ रही हैं ना, ये सिर्फ़ जो अवामी दबाव, अवामी मैंडेट है, ये उसी के समरात हैं। और बहुत सारी ताकतों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि जिस जमात के साथ इतनी अवाम हो, ज़रूर उसके साथ नरम रवैया उनकी मजबूरी बन जाता है। और इसके और एक बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ये जब 9 मई हुई, ये सानहा हुआ, तो उससे फ़ौरन बाद एक कमेटी बैठी थी जिसने इसकी सारी तफ्तीश करनी थी कि ये कैसे हुआ, इसमें कौन कौन से लोग मुलव्वस हैं और इसका हैंडलर जो है वो कौन है। तो तमाम वो रिपोर्ट जो है ना, वो उन्होंने बना के सारी चीज़ें लिख के जो निगरान हुकूमत है उसको दे दी है। लेकिन सब इस रिपोर्ट पर खामोश हैं। किसी किस्म से कहीं से भी किसी किस्म की कोई जो बात है वो नहीं निकल रही। बाज़ लोगों ने इस रिपोर्ट के मतलब हुकूमती ओहदेदारों को पूछा है, लेकिन खामोशी के अलावा वहाँ से कुछ नहीं मिला। तो ये भी मैं समझता हूँ जो पाकिस्तानी अवाम ने पीटीआई को मैंडेट दिया है, ये सारे उसके समरात हैं। और इसके बाद और जो सबसे बड़ी खबर मैं आप तक शेयर करने वाला हूँ, मैं समझता हूँ ये आज की कह लें या इलेक्शन के बाद की कह लें, ये पीटीआई जो बानी है उनके लिए ये सबसे बड़ी खबर है कि अमेरिकी कांग्रेस के 30 अरकान, अमेरिकी कांग्रेस के 30 अरकान जो है वो बानी पीटीआई के हक़ में कूद पड़े हैं, बोल पड़े हैं।
اور انہوں نے باقاعدہ ایک پٹیشن، ایک درخواست لکھ کے امریکی حکومت کو دی ہے، جس میں انہوں نے یہ سخت مطالبہ کیا ہے کہ آپ یہ جو پاکستان میں الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے اس کی تحقیقات کروائیں، اور پاکستان کو جو آپ امداد دے رہے ہیں یہ روکی جائے، اور پہلے جو پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے، انتخابات میں جو کمی پیشی ہوئی ہے اور بعض لوگوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کی تحقیق کرائیں، اور اس کے جو ملزم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں، اور اس وقت تک جو یہ پاکستانی امداد ہے یہ بند ہونی چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بانی پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بہت بڑی خبر ہے، اور اگر یہ امریکن حکومت اس پہ کوئی ایکشن لیتی ہے تو یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک سرپرائز ہو سکتا ہے، اور ممکن ہے کہ پی ٹی آئی کی بہت ساری مشکلات جو ہیں نا وہ ختم ہو جائیں۔ تو اس سے قبل بھی جب عمران خان صاحب زمان پارک میں تھے تو اس وقت بھی آپ جانتے ہیں کہ کچھ سینیٹر تھے امریکہ کے، انہوں نے بھی اپنی حکومت کو یہ بات کہی تھی، درخواست دی تھی کہ اس معاملے کو دیکھا جائے، لیکن اس وقت تو ان کو خاموش کروا دیا گیا تھا۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو امریکی کانگریس کے 30 ارکان ہیں جنہوں نے باقاعدہ ایک امریکی حکومت کو درخواست دی ہے، اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ تو آگے آ جائیں جاپان۔ آج جاپان نے جو ہماری کیئر ٹیکر حکومت ہے اس کو الیکشن کی کامیابی پر مبارکباد پیش کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی پاکستان کے لیے ایک نیک شگون ہو سکتا ہے کہ بیرونی جو ممالک ہیں وہ پاکستان کو کامیابی کی مبارکبادیں پیش کر رہے ہیں۔ تو ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین پاکستان کو تمام کرائسس سے نکالے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چند دنوں سے سینئر صحافی سہیل وڑائچ صاحب مسلسل اس بات پہ اپنے کالم لکھ رہے ہیں کہ تمام جو پاکستان کی جمہوری طاقتیں ہیں ان کو مل بیٹھ کے پاکستان کو اس مہنگائی اور بے روزگاری کی دلدل سے نکالنا چاہیے، اور وہ اس بات پہ زور دے رہے ہیں کہ کچھ قوتیں جو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کے بھی بات کریں۔ یہ وہی بات ہے جو میں نے ابتدا میں عرض کی تھی کہ یہ جو اتنا ووٹ پڑا ہے پی ٹی آئی کو یہ سارا اس کا پریشر ہے۔ تو سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں وہ پرزور کوشش کر رہے ہیں، کالم لکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ساری قوتیں ہیں بشمول پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی بانی، ان کو رہا کیا جائے اور مل کے ایک اچھے طریقے سے، ایک اچھے نظام سے، صلاح مشورے سے پاکستان کو چلایا جائے اور پاکستان کی مشکلات کو حل کیا جائے۔ تو ہم بھی دعا گو ہیں۔ دیکھیے یہ جو ہمارے ملک میں ایک افراتفری کا نظام ہے اور سیاسی جو عدم استحکام ہے اور یہ جو بدلے کی آگ ہے، اس نے پاکستان کو بہت پیچھے کر دیا ہے، اور پاکستان پہ اس کی وجہ سے بہت ساری مشکلات جو ہے نا وہ آن پڑی ہیں۔ تو اس لیے تمام جو ہمارے طاقتیں ہیں ان کو مل بیٹھ کے اچھے انداز سے ڈائلاگ کے ساتھ پاکستان کے مسائل کو حل کرنا چاہیے۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔